से भरा हुआ है। ए मोहम्मद, बेशक तुम पैगंबरों में से हो, सीधे रास्ते पर ये अल्लाह गालिब और मेहरबान ने नाजिल किया है ताकि तुम इन लोगों को जिनके बाप दादा को मुतकब्बा नहीं किया गया था मुतम्मा कर दो। वो गफलत में पड़े हुए हैं, इनमें से अक्सर पर अल्लाह की बात पूरी हो चुकी है, सो वो ईमान नहीं लाएंगे। हमने इनकी गर्दनों में तो डाल रखे हैं और वो थोड़ियों तक फंसे हुए हैं, इनके सर अलग रहे हैं और हमने इनके आगे भी दीवार बना दी और इनके पीछे भी, फिर इन पर पर्दा डाल दिया तो ये देख नहीं सकते। और तुम इनको नसीहत करो या ना करो, इनके लिए बराबर है। वो ईमान नहीं लाने के, तुम तो सिर्फ इस शख्स को नसीहत कर सकते हो जो नसीहत की पैरवी करे और अल्लाह से गायबाना डरे। सो इसको मग़फ़िरत और बड़े सवाब की बशारत सुना दो। बेशक हम मुर्दों को ज़िंदा करेंगे और जो कुछ वो आगे भेज चुके हैं और जो इनके निशान पीछे रह गए, हम इनको कलम बंद कर लेते हैं और हर चीज़ को हमने किताब रोशन यानी लोहे महफूज में लिख रखा है। और इनसे गांव वालों का किस्सा बयान करो जब इनके पास पैगंबर आए, यानी जब हमने इनकी तरफ 2 पैगंबर भेजे तो उन्होंने इनको झुठलाया। फिर हमने तीसरे से तक़वियत दी तो उन्होंने कहा कि हम तुम्हारी तरफ पैगंबर होकर आए हैं। वो बोले कि तुम और कुछ नहीं मगर हमारी तरफ के आदमी हो और अल्लाह ने कोई चीज़ भी नाजिल नहीं कि तुम महज झूठ बोलते हो। उन्होंने कहा कि हमारा परवरदिगार जानता है कि हम तुम्हारी तरफ पैगाम देकर भेजे गए हैं और हमारे दिल में तो साफ साफ पहुँचा देना है। और बस वो बोले कि हम तुमको नामुबारक देखते हैं, अगर तुम बाज ना आओगे तो हम तुम्हें संसार कर देंगे और तुमको हमसे दुख देने वाला अजाब पहुँचेगा। उन्होंने कहा कि तुम्हारी नहूसत तुम्हारे साथ है क्या, इसलिए कि तुमको नसीहत की गई, बल्कि तुम ऐसे लोग हो जो हद से तजावुज़ कर गए हो। और शहर के पल्ले किनारे से एक आदमी दौड़ता हुआ आया, कहने लगा कि ए मेरी कौम, पैगंबरों के पीछे चलो, यीशु के जो तुमसे सिला नहीं मानते और वो सीधे रास्ते पर हैं। और मुझे क्या है कि मैं इसकी पुरस्तिश ना करूं जिसने मुझे पैदा किया और इसी की तरफ तुमको लौट कर जाना है। क्या मैं इसको छोड़कर औरों को माबूद बनाऊं? अगर अल्लाह मेरे हक में नुकसान करना चाहे तो इनकी सिफारिश मुझे कुछ भी फ़ायदा ना दे सके, ना वो मुझे छुड़ा ही सके। तब तो मैं सरी गुमराही में मुब्तला हो गया। मैं तुम्हारे परवरदिगार पर ईमान लाया हूँ, सो मेरी बात सुन रखो। तुम हुआ कि बहिश्त में दाखिल हो जा। बोला काश मेरी कौम को खबर हो, अल्लाह ने मुझे बख्श दिया और इज़्ज़त वालों में किया और हमने इसके बाद इसकी कौम पर कोई लश्कर नहीं उतारा और न हम उतारने वाले थे ही। वो तो सिर्फ एक चिंगार थी, आतिश, सो वो इससे नागहां बुझ कर रह गए। बंदों पर अफसोस है कि इनके पास कोई पैगंबर नहीं आता, मगर इससे हम सफ़र करते हैं। उन्होंने नहीं देखा कि हमने इनसे पहले बहुत से लोगों को हलाक कर दिया था, अब वो इनकी तरफ लौट नहीं आएंगे और सब के सब हमारे रूबरू हाजिर किए जाएंगे। और एक निशानी इनके लिए ज़मीन मुर्दा है कि हमने इसको ज़िंदा किया और इसमें से अनाज उगाया, फिर ये इसमें से खाते हैं और इसमें खजूरों और अंगूरों के बाग पैदा किए और इसमें चश्मे जारी कर दिए ताकि ये इनके फल खाएँ और इनके हाथों ने इनको नहीं बनाया, तो फिर क्या ये शुक्र नहीं करते? वो अल्लाह पाक है जिसने ज़मीन की नबातात की और खुद इनके और जिन चीज़ों की उनको खबर नहीं, सबके जोड़े बनाए। और एक निशानी इनके लिए रात है कि इसमें से हम दिन को खींच लेते हैं, इस वक्त इन पर अंधेरा छा जाता है और सूरज अपने मुकर्रर रास्ते पर चलता रहता है। ये अल्लाह गालिब और दाना का मुकर्रर किया हुआ अंदाज़ा है। और चाँद की भी हमने मंजिलें मुकर्रर कर दी, यहाँ तक कि घटे घटे खजूर के पुरानी शाख की तरह हो जाता है। ना तो सूरज ही से हो सकता है कि चाँद को जा पकड़े और ना रात ही दिन से पहले आ सकती है और सब अपने अपने दायरे में तैर रहे हैं। और एक निशानी इनके लिए ये है कि हमने इनकी औलाद को भरी हुई कश्ती में सवार किया और इनके लिए वैसी ही और चीज़ें पैदा की जिन पर वो सवार होते हैं। और अगर हम चाहें तो इनको गर्क कर दें,
پھر نہ تو ان کا کوئی فریاد رس ہوئی اور نہ ان کو رہائی ملے، مگر یہ ہماری رحمت اور ایک مدت تک کے لیے فائدے میں ہے۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جو تمہارے آگے اور جو تمہارے پیچھے ہے اس سے ڈرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے، اور ان کے پاس ان کے پروردگار کی طرف سے کوئی نشانی نہیں آتی مگر اس سے منہ پھیر لیتے ہیں، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جو رزق اللہ نے تم کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرو، تو کافر مومنوں سے کہتے ہیں کہ بھلا ہم ان لوگوں کو کھانا کھلائیں جن کو اگر اللہ چاہتا تو خود کھلا دیتا، تم تو صریح غلطی میں ہو۔ اور کہتے ہیں کہ اگر تم سچ کہتے ہو تو یہ وعدہ کب پورا ہوگا؟ یہ تو ایک انکار کے منتظر ہیں جو ان کو اس حال میں کہ باہم جھگڑ رہے ہوں گے آپ پکڑیں گے، پھر نہ تو وصیت کر سکیں گے اور نہ اپنے گھر والوں میں واپس جا سکیں گے، اور جس وقت سور پھونکا جائے گا یہ قبروں سے نکل کر اپنے پروردگار کی طرف دوڑ پڑیں گے، کہیں گے اے ہمیں ہماری خوابگاہوں سے کس نے جگہ اٹھایا؟ یہ وہی تو ہے جس کا اللہ نے وعدہ کیا تھا اور پیغمبروں نے سچ کہا تھا، صرف ایک زور کی آواز کا ہونا ہوگا کہ سب کے سب ہمارے روبرو حاضر ہوں گے۔ اس روز کسی شخص پر کچھ بھی ظلم نہیں کیا جائے گا اور تم کو بدلہ ویسا ہی ملے گا جیسے تم کام کرتے تھے۔ اہل جنت اس روز عیش و نشاط کے مشغلے میں ہوں گے، وہ بھی اور ان کی بیویاں بھی سایوں میں تختوں پر تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے، وہاں ان کے لیے میوے اور جو چاہیں گے موجود ہوگا۔ پروردگار مہربان کی طرف سے سلام کہا جائے گا، اور گنہگاروں تم آج الگ ہو جاؤ، اے آدم کی اولاد، ہم نے تم سے کہہ نہیں دیا تھا کہ شیطان کو نہ پوجنا، وہ تمہارا کھلا دشمن ہے، اور یہ کہ میری ہی عبادت کرنا یہی سیدھا رستہ ہے، اور اس نے تم میں سے بہت سی خلقت کو گمراہ کر دیا، تو کیا تم سمجھتے نہیں تھے؟ یہی وہ جنون ہے جس کی تمہیں خبر دی جاتی تھی، سو جو تم کفر کرتے رہے ہو اس کے بدلے آج اس میں داخل ہو جاؤ۔ آج ہم ان کے منہوں پر مہر لگا دیں گے، اور جو کچھ یہ کرتے رہے تھے ان کے ہاتھ ہم سے بیان کر دیں گے اور ان کے پاؤں اس کی گواہی دیں گے، اور اگر ہم چاہیں تو ان کی آنکھوں کو مٹا کر اندھا کر دیں، پھر یہ رستے کو دوڑیں تو کہاں دیکھ سکیں گے، اور اگر ہم چاہیں تو ان کی جگہ پر ان کی صورتیں بدل دیں، پھر وہاں سے نہ آگے جا سکیں اور نہ پیچھے لوٹ سکیں، اور جس کو ہم بڑی عمر دیتے ہیں تو اسے خلقت میں اوندھا کر دیتے ہیں، تو کیا یہ سمجھتے نہیں؟ اور ہم نے ان پیغمبر کو شعر گوئی نہیں سکھائی اور نہ وہ ان کو شاعر ہیں، یہ تو محض نصیحت اور صاف قرآن پر از حکمت ہے تاکہ اس شخص کو جو زندہ ہو ہدایت کا راستہ دکھائے اور کافروں پر بات پوری ہو جائے۔ کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ جو چیزیں ہم نے اپنے ہاتھوں سے بنائی ان میں سے ہم نے ان کے لیے 4 پائے پیدا کر دیے، اور یہ ان کے مالک ہیں اور ان کو ان کے قابو میں کر دیا، تو کوئی تو ان میں سے ان کی سواری ہے اور کسی کو یہ کھاتے ہیں، اور ان میں ان کے لیے اور فائدے اور پینے کی چیزیں ہیں، تو کیا یہ شکر نہیں کرتے؟ اور انہوں نے اللہ کے سوا اور معبود بنا لیے ہیں کہ شاید ان سے ان کو مدد پہنچے، مگر وہ ان کی مدد کی ہرگز طاقت نہیں رکھتے، اور وہ ان کی فوج ہو کر حاضر کیے جائیں گے، تو ان کی باتیں تمہیں غمناک کر دیں۔ یہ جو کچھ چھپاتے اور جو کچھ ظاہر کرتے ہیں ہمیں سب معلوم ہے۔ کیا انسان نے نہیں دیکھا کہ ہم نے اس کو نطفے سے پیدا کیا، پھر وہ تڑاک پڑاک جھگڑنے لگا اور ہمارے بارے میں مثالیں بیان کرنے لگا، اور اپنی پیدائش کو بھول گیا، کہنے لگا جب ہڈیاں بوسیدہ ہو جائیں گی تو ان کو کون زندہ کرے گا؟ کہہ دو کہ ان کو وہ زندہ کرے گا جس نے ان کو پہلی بار پیدا کیا تھا، اور وہ سب قسم کا پیدا کرنا جانتا ہے، وہی جس نے تمہارے لیے سب درخت سے آگ پیدا کی، تو تم اس کی ٹہنیوں کو رگڑ کر ان سے آگ نکالتے ہو۔ بھلا جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا، کیا وہ اس بات پر قادر نہیں کہ ان کو پھر ویسے ہی پیدا کر دے؟ کیوں نہیں؟ اور وہ تو بڑا پیدا کرنے والا اور علم والا ہے۔ اس کی شان یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اس سے فرما دیتا ہے کہ ہو جا تو وہ ہو جاتی ہے، اور ذات پاک ہے جس کے ہاتھ میں ہر چیز کی بادشاہت ہے، اور اسی کی طرف تم کو لوٹ کر جانا ہے۔